अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं हमारा चैनल बिलाल महबूब। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो एक ऐसा अमल है जो कि इंशाअल्लाह ताला खुली किताब की मानद है। एक ऐसा वजीफा जो कि आप करेंगे तो इसके बारे में मशाइख़ कराम ने फरमाया है कि जो भी इंसान इस वजीफा को करेगा, जिस भी मकसद के लिए करेगा, अल्लाह के हुक्म से दुनियावी फायदा के साथ साथ आखिरवी फायदा भी उसको हासिल होगा। जिस भी मकसद के लिए करेगा अल्लाह ताला उसको उस मकसद में कामयाब करेंगे, क्योंकि इसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो भी इंसान ये कलिमा पढ़ लेता है इखलास के साथ, तो मैं गवाही देता हूँ कि वो मेरे किला में दाखिल हो जाएगा। क्योंकि ये अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो मेरे किला में दाखिल हो जाएगा वो हर किस्म के अजाब से मामून रहेगा। तो इंशाअल्लाह ताला आप ये अमल करेंगे, आप ये वजीफा करेंगे, जिसके हवाले से ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी फरमाया कि जो भी इंसान इसको पढ़े वो खुशकिस्मत इंसान है जो कि इस जुमला को अदा करने वाला होगा। तो औलाद के हवाले से ये वजीफा जो है वो खास है। आज का जो अमल है औलाद के हवाले से है, आपने इसको औलाद के हवाले से करना है। इंशाअल्लाह ताला आप जब ये अमल करेंगे तो अल्लाह के हुक्म से जैसे ही आपका ये नसाब पूरा हो जाएगा, जो इस अमल का मैं आपसे जिक्र करी हूँ, तो अल्लाह ताला आपको औलाद जैसी नेमत से नवाज देंगे। वीडियो भी जो है वो इंशाअल्लाह ताला इसके मुकम्मल तर हदीस की रोज से मैं आपसे मुकम्मल तर फजाइल भी मैं आपसे जिक्र करूंगी। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इंशाअल्लाह ताला आपको इससे बहुत फायदा हासिल होगा जो आप इसको पूरा सुनेंगे। तो वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या हमें पहली मरतबा सुन रहे हैं तो बिलाल महबूब को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें, ताकि हमारी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। क्योंकि इसके अलावा और बहुत से जो औलाद के हवाले से मुजर्रब वज़ाइफ हैं वो हमारे चैनल पर मौजूद है। तो आप चैनल का विजिट भी कर सकते हैं, जो भी आपको आसान लगे आप उसके हवाले से कर सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों ने भी किया अल्लाह पाक ने उनको औलाद जैसी नेमत से नवाजा है। तो आज का जो अमल है वो एक बहुत ही खूबसूरत कलिमा जो कि ला इलाहा इल्लल्लाहु के बारे में है, जिसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये नकल करते हैं, उनका इरशाद अल्लाह जल्ला शानो का इरशाद नकल करते हैं कि मैं ही अल्लाह हूँ, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं, लिहाजा मेरी ही इबादत करो। जो शख्स तुम में से इखलास के साथ ला इलाहा इल्लल्लाहु की गवाही देता हो और देता हुआ मेरे पास आए, मुझसे कुछ अर्ज करे, मुझसे कुछ सवाल करे, तो वो मेरे किला में दाखिल हो जाएगा। और जो मेरे किला में दाखिल हो जाएगा वो हर किस्म के अजाब से मामून रहेगा। जो इंसान के ऊपर आजमाइश है, जो हालात हैं, वो बाज़ औक़ात इंसान के अमाल की वजह से उन पर भेजे गए हालात होते हैं, वो अजाब की शक्ल में इंसान के ऊपर नाजिल होते हैं। तो जो भी इंसान कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाहु को पढ़ेगा तो अल्लाह ताला के अजाब से मामून रहेगा, अल्लाह ताला के अजाब से हिफाजत में रहेगा। तो आपने ये अमल जो कि शेख अबू यजीद करतबी रहमतुल्लाह अलैह जो है वो इसको नकल करते हैं कि फरमाते हैं कि मैंने ये सुना कि जो शख्स 70,000 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाहु को पढ़ेगा तो अल्लाह के हुक्म से वो अपने लिए ज़ख़ीरा आखिरत बनाएगा और अल्लाह ताला उसको हर किस्म की परेशानी से दूर फरमाएंगे। अल्लाह ताला उसको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाएंगे। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उसको हर किस्म की परेशानी से उसको दूरी अता फरमाएंगे। तो आपने ये कलिमा इस नियत से पढ़ना है कि या पाक परवरदिगार मैं इस कलिमा को पढ़ रहा हूँ, ला इलाहा इल्लल्लाहु को 70,000 मरतबा पढ़ने की नियत करता हूँ, इस नियत से कि आप मुझे औलाद अता फरमाएं। तो आपने इसी तरह से पढ़ना है कि रोजाना की बिना पर आप जितना भी आप पढ़ सकें, जितने मर्जी दिनों में आप इसको कंप्लीट कर सके। कोई दिन की तादाद मुकर्रर नहीं है कि आप इसी दिन में पढ़ें, इसी वक्त में पढ़ें। चलते फिरते उठते बैठते काउंटर पर आप काउंट करते जाएंगे। जब आपका 70,000 मरतबा पूरा हो जाए तो एक जगह अपने मुसल्ले पर बैठ कर 2 नफिल पढ़ने हैं सलातुल हाजत के, और उसके बाद अल्लाह ताला से दुआ करनी है कि ए मेरे पाक परवरदिगार आलम मुझे औलाद जैसी नेमत से नवाजें। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जन्नत के दरवाजे पर जो है वो लिखा हुआ है ला इलाहा इल्लल्लाहु। तो जो शख्स इस कलिमा को कहता रहेगा अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं उसको अजाब नहीं दूंगा, किसी भी किस्म का, ख्वाह वो किसी हालात के हवाले से हो, दुनियावी अजाब हो, क्योंकि इंसान पर भेजे के हालात किसी अजाब से कम नहीं होते हैं। हमारी जिंदगी में जिस चीज की कमी होती है हम उसी को अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा जो है वो सानेहा, सबसे बड़ा अजाब समझते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आप वो ख्वाह गुनाहों की सूरत में आपका अजाब का होना है या किसी भी आजमाइश की सूरत में अजाब का होना है, दायमी अजाब
بھی مراد ہو سکتا ہے اس سے، اور قسمت کے بند ہونے کا عذاب بھی جو ہے اس کو شمار کیا جائے۔ اکابرین نے بہت سے اس کے ترجمے کیے ہیں، تو آپ انشاءاللہ تعالی اس کو اس نیت سے کریں گے کہ اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ آپ کی رحمت جو ہے وہ کسی بھی چیز سے جو ہے وہ آپ کی رحمت جو ہے وہ بعید نہیں ہے۔ آپ مجھے ہر قسم کی میری جو قسمت کے دروازے کھولیں، اولاد کی پریشانی ہے تو اولاد کی پریشانی کو مجھ سے دور فرمائیں۔ انشاءاللہ کوئی خوش قسمت ایسے اخلاص کے ساتھ اگر اس کو ادا کرے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے وہ اس پر نازل ہوگی۔ جس بھی مقصد کے لیے کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو اس مقصد میں کامیابی عطا فرمائیں گے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ تمام ذکروں میں افضل لا الہ الا اللہ ہے اور تمام دعاؤں میں افضل استغفار ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تائید میں یعنی اس کو اجاگر کرنے کے لیے ان آیات کو جو سورہ محمد کی آیت ہے فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ تلاوت فرمائی کہ جان رکھو کہ بے شک اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد جس کو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے وہ نقل کرتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ اور استغفار کو بہت کثرت سے پڑھا کرو، کیونکہ شیطان کہتا ہے کہ میں نے لوگوں کو گناہوں سے ہلاک کر دیا اور انہوں نے مجھے لا الہ الا اللہ اور استغفار سے ہلاک کر دیا۔ جب میں نے دیکھا کہ میں کچھ نہیں کر سکا تو میں نے ان کو بدعات کے ذریعہ سے جو ہے وہ ہلاک کرنے کی کوشش کی، جبکہ وہ اپنے آپ کو ہدایت پر سمجھتے تھے۔ تو بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کہ الٹی شرک میں یا ان بدعات میں جو ہے پڑ جاتے ہیں، جبکہ ہمارے سامنے قرآن کریم موجود ہے، ہمارے سامنے حدیث موجود ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقہ کار موجود ہیں۔ تو ہمیشہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کے ساتھ کسی بھی قسم کا بدعتی طریقہ جو ہے وہ شیئر نہ کیا جائے۔ ہمیشہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ایسا طریقہ آپ کی خدمت میں لے کر آئیں اولاد کے حوالے سے کہ جو آپ کو شرک کی طرف نہ لے کر جائے بلکہ زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کے قریب کر دے، کیونکہ انسان اللہ کے قریب ہو کر اپنے دل کی تمام تمناؤں کو جو ہے وہ پا لیتا ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ استغفار جو ہے اور لا الہ الا اللہ سے شیطان جو ہے وہ غرق ہو جاتا ہے، ہلاک ہو جاتا ہے، اور انسان کی زندگی میں پیش آنے والے معاملات جو ہیں وہ 95% شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں۔ تو آپ اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کو پڑھیں، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ ایک دم آپ کے دل کو صاف فرما دیں گے، کیونکہ آئینہ بھیگا ہوا ہو اور جب اس پر کپڑا پھیرا جائے تو وہ دل جو ہے وہ صاف ہو جاتا ہے، اس میں نور جو ہے وہ ظاہر ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو آپ کا دل بھی اللہ تعالیٰ منور فرمائیں گے، تمام تر آپ کی دل کے اندر ہوائے نفس جو پائی جاتی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ختم فرما کر آپ کو آپ کے مقاصد میں کامیابی عطا فرمائیں گے، کیونکہ یہ کلمہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر ہی اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو قائم فرمایا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو قائم فرمانے کی وجہ محمد رسول اللہ بھی اس کے ساتھ اگر آپ جوڑنا چاہیں تو آپ مکمل کلمہ بھی پڑھ سکتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پورا آپ پڑھ سکتے ہیں تو پورا پڑھیں، اگر صرف لا الہ الا اللہ پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی طرح آپ پڑھیں، لیکن آپ اس نیت سے انشاءاللہ 70,000 مرتبہ اس کلمہ کو پورا کر لیں۔ آپ دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ جب آپ کا یہ کلمہ 70,000 مرتبہ یہ نصاب پورا ہوگا تو اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد سے نواز دیں گے۔ بہت ہی خوبصورت عمل ہے، آسان سا عمل ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہیں گے، اللہ حافظ۔